अब मैं इजहार ख्याल की दावत देता हूँ बरादरम PM सफदर खर्ल एडवोकेट को, वो तशरीफ़ लाएँ और कौमी यकजहती के हवाले से अपने ख्यालात का इज़हार करें। वेलकम करते हैं जनाब PM सफदर एडवोकेट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंतहाई वाजिबुल इहतराम जनाब भट्टू साहब, इस तहसीन के साथ कि आप एक नेक मकसद के लिए हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान हैं, आपकी टीम को मुबारकबाद पेश करते हैं। बात जब मैं इस सेमिनार में मुझे अज़ीज़म हामिद हिजाज़ी साहब का हुक्मनामा मिला तो मेरी ये ख्वाहिश थी कि जनाब भट्टू साहब को सुना जाए और राशिद हिजाज़ी साहब को सुना और सिर्फ हमें सुना जाए। लेकिन जनाब हमारे बार के नुमाइंदे आसम बुखारी साहब ने और बिलखसूस जनाब शेख मुज़फ़्फ़र अली साहब ने जिस खूबसूरत अंदाज से कौमी यकजहती पे इज़हार ख्याल किया, ज़रूरत तो नहीं रह जाती, लेकिन एक बात है कि मौजू था कौमी यकजहती, नेशनल सॉलिडारिटी, और कौम किसी फ़िरके का, किसी ख़ास तबके का नाम नहीं है, कौम है पाकिस्तान। ये बात शायद थोड़ी सी तिश्ना रह गई, क्योंकि मैं समझता हूँ कि जहाँ सदीक भट्टी साहब आ जाए मुझे वहाँ उनके बाद नहीं आना चाहिए। मेरे प्रेसिडेंट भी हैं और कॉलेज के प्रेसिडेंट, वहाँ से लेकर मैं उन्हें अपना प्रेसिडेंट कहता हूँ। ताहम बात थी पाकिस्तानी कौमियत, इस वतनी अजीज़ जिसके नौज़ईदा जिस्म पर बेशुमार ज़ख्म, बावर्दी गुंडागर्दी के भी ज़ख्म हैं। मादरत के साथ नसीम साहब ने बड़ी अच्छी बातें की हैं वर्दी में रहते हुए, लेकिन इस वतन अजीज़ पर बावर्दी गुंडागर्दी के भी ज़ख्म हैं। इस पे आमरीत के भी कारी ज़रबे हैं, इस पे फ़िरकावारियत के ज़ाहिर भी हैं, इस मासूम जिस्म पर इलाकाई और लिसानी जहरीले सांपों के भी ज़ख्म हैं। तो जब हम यकजहती की बात करेंगे तो ये हादसे वक्त करता है परवरिश बरसों, ये हादसा एकदम नहीं होता। तो कितने हादसे हुए हैं और उनको वक्त ने परवरिश की है उनकी। हमने भट्टी साहब ने कहा, हम इनके फॉलोअर भी हैं, कि एक वाक़या हो जाता है जब वो रूनमा हो रहा होता है तो हम अपनी लाइल्मी की वजह से, जज्बातियत की वजह से, अपनी बेशऊरी की वजह से उसका साथ दे रहे हो, और जब गुजर जाता है तो फिर हम लकीर को पीटते। जब जिसको आपने हम सब ने कहा है कि वो बहुत बड़ा गुंडा है, वो बदमाश, और मैं आपको खराज तहसीन पेश करता हूं कि आपने हमें इस मौजू पे बात करने का मौका दिया। तो वो जब बहुत बड़ा गुंडा है, जब वो गुंडा इस्लाम के नाम पे गुंडागर्दी कर रहा था, जब अफगानिस्तान को मैदान जंग बनाकर अमेरिका और रूस की जंग को इस्लाम की जंग करार दे रहा था, और उस वक्त हम सब उसके साथ थे। क्या वो गुंडा उस वक्त इस्लाम का तर्जमान था? उस वक्त वो पूरी दुनिया में अपनी जुदरात के लिए, अकेली जुदरात के लिए वो जंग लड़ रहा, और उसका ईंधन कौन बन रहे थे? हम इस्लाम के नाम पे अपने नौजवानों को उसका ईंधन बनाते, और उसके बदले में हमें क्या मिला? हेरोइन मिली, कलाशनकोव मिली, और मुल्क के अंदर इस्लाम के नाम पे सीधा से वादा निकालते हुए वो जनरल ज़ियाउल हक मिला।
جس کو بار بار، یہاں تو شہیدوں کی کمی نہیں ہے، تو اتنے شہید کہ جو جہاں ملا مارا گیا وہ بھی شہید، جو پولیس کے ہاتھوں ڈاکو مارا گیا وہ بھی شہید. اس لیے اس نے کہا کہ چنگیز خان شہید ہلاکو شہید ہے، جو بھی مارا جائے وہ ڈاکو شہید ہے. ہم نے ڈاکو کو اپنا ہیرو بنا لیا. آج قومی یکجہتی کے لیے جس امر کی ضرورت ہے، جہاں آپ نے سب اچھی باتیں کی ہیں، میں ان کی تائید کرتا ہوں، لیکن ایک بات اضافہ کروں گا کہ ہمیں کچھ باتوں کی نفی بھی کرنا ہوگا، ہمیں کچھ باتوں کو کنڈیم بھی کرنا ہوگا کہ ہم اگر پاکستانیت کی بات کرتے ہیں تو ہمیں شیعہ سنی کی بات نہیں کرنی چاہیے. اور یہ علماء کرام، یہ اس وطن عزیز کے عالموں پہ بہت بڑا فرض عائد ہوتا ہے کہ وہ ایک دوسرے کو کافر کہنے کی بجائے اتحاد امت کی بات کریں. اور جب قائد اعظم پاکستان بنا رہے تھے تو ہم نے انہیں کافر اعظم کہہ دیا، تو پھر ہم نے اس کو قتل کر دیا، پھر اسی کی مسلم لیگ پہ قبضہ کر لیا. جب پاکستان میں اٹامک انرجی کی بات ہو رہی تھی تو ہم نے پتہ نہیں اس کو کیا کہا، پھر اس کو بھی سولی پہ چڑھا دیا. بعد میں مزار بنا کر پوجنے کی بجائے یہاں کتنے اچھے لوگ بیٹھے ہوئے، دانشور بیٹھے، صحافی، وکلاء، لیڈرز ہیں، کسانوں کے ٹیچرز ہیں، پروفیسر ہیں. تو معذرت کے ساتھ جا کے بادشاہ فرانس کو کہا کہ وہ آدمی بڑا نفاق پیدا کر رہا ہے اور وہ بغاوت پیدا کر رہا ہے. باغی کو اس کے مشیروں وزیروں نے کہا، اس کے ایم پی ایز ایم این ایز ناظمین نے کہا کہ اس کو پھانسی. تو شاہ فرانس نے کہا کہ آپ جس آدمی کی بات کرتے ہیں وہ بہت بڑا فرانس کا دانشور ہے، سارترے. کیا آپ چاہتے ہیں، راشد حجازی صاحب آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں، تو شاہ ایران نے کہا، بادشاہیت تھی، وہ ڈیموکریسی نہیں تھی، اس کے باوجود اس نے کہا کیا آپ وزراء یہ چاہتے ہیں کہ میں سارترے کو پھانسی دے کر سارے فرانس کو پھانسی دے دوں؟ یہ ہے دانش کی، علم و دانش والوں کی یہ قدر. تو آپ تو اتنے دانشور بیٹھے ہیں، یہ لاکھوں کا مجمع ہے، تو اس لاکھوں کے مجمع میں جہاں اتنے آپ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، میں یہ کہوں گا کہ ہمیں قومی یکجہتی کی بات کرتے ہوئے نہ اپنے فرقے کی بات کرنی چاہیے. اور اپنے علماء کرام جن کو یہ سٹیج بنانے کے لیے کافی خرچہ ہوا، ان کو تو جمعے کو کوئی خرچہ نہیں کرنا پڑتا بلکہ آمدنی ہوتی ہے، وہ اتحاد امت کی بات کریں، وہ ایک دوسرے کو کافر کہنا بند کر دے، خدارہ بند کر دے، اور پاکستانیت کی بات کریں، پاکستان میں رہنے والے سارے پاکستانی. آج میں کہتا ہوں جس کی بات جناب بخاری صاحب نے کی کہ 3 تحریکیں چلی اور تینوں تحریکوں کی قیادت آپ نے کی، اور جو آخری تحریک کامیاب ہوئی وکلاء کی تحریک، اس میں بھی یہ بات تھی کہ اگر رانا بھگوان داس کی بجائے کوئی اور ہوتا تو شاید یہ نقشہ نہ ہوتا. اور رانا بھگوان داس جس کے دامن پہ نہ کرپشن کا داغ ہے، نہ سفارش کا داغ ہے، اور عدل کی رسی کو اس نے مضبوطی سے تھاما، وہ رانا بھگوان داس ہے. آج ہمیں رانا بھگوان داس کی بھی تعظیم کرنی چاہیے اور اسے پاکستانی سمجھنا چاہیے. میں پٹی صاحب کے ساتھ کالج میں گیا ہوں، اور میرے لیے جو سب سے زیادہ حیرت ناک واقعہ خوشگوار تھا وہ یہ تھا کہ اسٹیج سے اعلان ہوا کہ اسلامیات میں پہلی پوزیشن حاصل کرنے والے ہیں یوحنا جان مسیح. تو مجھے یہ خوف بھی آیا کہ اگر یہ بچہ، میں نے اس کے سینے سے لگایا کہ یہ بچہ اگر عام حالات میں قرآن مجید پڑھ رہا ہوگا، سیرت و نبی کی کتابوں کا مطالعہ کر رہا ہوگا، تو کوئی پتہ نہیں کہ مسلمان اس کو کہے کہ اس نے وضو کے بغیر ہی قرآن پکڑ لیا ہے، کافر ہے، کافر ہے، مار. آج ہمیں ان باتوں کو کنڈیم کرنا ہے، ہمیں پاکستانی بننا ہے، اور پاکستانی بننے کے لیے ہمیں تعصبات ختم کرنے ہیں. ہمیں چھوٹے چھوٹے تعصبات جن میں ہم گرے ہوئے ہیں، جب ان میں گریں گے
تو پھر ہماری قیادت بدمعاشی کریں گے. وہ محلے میں بھی بدمعاش کریں گے, شہر میں بھی بدمعاش کریں گے, ملک میں بھی بدمعاش کریں گے, اور انٹرنیشنل لیول پہ بھی وہی بدمعاش گنڈا ہمارا قائد بن جائے گا. آؤ عہد کریں کہ ہم آج کے بعد شیعہ نہیں, سنی نہیں, ہم مسلمان ہیں پہلے. وی آر مسلم, وی آر پاکستانی. اور اگر ہم یہ کہہ دیں کہ ہم پاکستانی ہیں تو یہ یکجہتی کی طرف, یہ اس منزل کی طرف, یہ اس اتحاد کی طرف ہمارا پہلا قدم ہوگا, اور انشاءاللہ ہم کامیاب ہوں گے. شکریہ. اور یہ فیصلہ کرنے کا وقت ہے. تاریخ نے قوموں کا وہ دور بھی دیکھا ہے, لمحوں نے خطا کی تھی, صدیوں نے سزا پائی. شکریہ جناب پی ایم صفدر کھل صاحب. آپ نے جو بات کہی بلا شک و شبہ بغیر کسی ہچکچاہٹ کے ہم بھی یہی اعلان کرتے ہیں, اور آپ دیکھ رہے ہیں رائل ٹی وی کے پروگرام, تو چیئرمین میاں عبدالغفور بھٹو صاحب کا یک نکاتی پروگرام یہی ہے کہ آئیں ہم تمام تعصبات سے بالا تر ہو کر, تمام گروہی تعصبات سے بالا تر ہو کر, تمام لسانی تعصبات سے بالا تر ہو کر, تمام صوبائی تعصبات سے بالا تر ہو کر, تمام فرقہ وارانہ تعصبات سے بالا تر ہو کر ہم پاکستانی بنیں, اور نہ صرف پاکستانی بنیں بلکہ پاکستانی کہلانے پر فخر کریں. اور چیئرمین صاحب کا تماٹو یہی ہے کہ ہم اس کو تفاخر کا نشان بنا دیں, ایک فخر کا نشان بنا دیں. جب میں کہوں میں پاکستانی ہوں تو عزت اور غیرت کے ولولے کے ساتھ میری شان بلند ہو, میرے وطن کی شان بلند ہو, اور میں کہوں اچھی میرے دیس دی مٹی, سچی میرے دیس دی شان, جیوے میرا پاکستان, جیوے میرا پاکستان. یہ ہمارا ماٹو ہے, یہی ہمارا مقصد ہے, اول و آخر پاکستانی. اور یہی ہمارا پیغام ہے کہ پاکستان زندہ باد. اور پاکستان زندہ باد کے نعرے بلند کرتے ہوئے ہی ہم آگے بڑھ رہے ہیں, کاروان قومی یکجہتی کو آگے بڑھا رہے ہیں. اور آج ہماری یہ کانفرنس جو پریس کلب حافظ آباد میں ہو رہی ہے, اس کی لائیو نشریات کے آخری مقرر پریزیڈنٹ بار سے پہلے میں دعوت دوں گا جناب امان اللہ سندھو صاحب کو. آپ آرگنائزر ہیں تحریک انصاف کے, تشریف لائیں جناب امان اللہ سندھو, آرگنائزر تحریک انصاف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے بٹو صاحب, اعجازی صاحب اور عثمان بار صاحب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے اس پروگرام حفظ آباد کو اس قابل سمجھا کہ یہ لائیو پروگرام کا انعقاد کیا, اور ہمیں موقع ملا کہ آپ اظہار خیال کر سکیں. جس طرح پی ایم صاحب اور بٹے صاحب کی تقریر کے بعد کوئی ایسا ٹاپک یا ایسا موضوع بچا تو نہیں جس پہ بات کی جائے, لیکن یہ ایک اتنا عظیم ایشو ہے کہ جس میں میں کچھ چند ذراشات پیش کرتا ہوں کہ جس طرح زروں سے زرے مل کے سیراب بنتا ہے, اور اگر اکیلا ذرا اس کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی, کوئی اسٹیٹس نہیں ہوتا, اور اسی طرح پانی کے قطرے مل کے دریا بنتا ہے, اور اگر اکیلا قطرہ ہو تو اس کا کوئی وجود نہیں, وہ کسی کے کام نہیں آ سکتا, کسی کو کوئی بینیفٹ نہیں دے سکتا. اسی طرح انفرادی انسان کی کوئی حیثیت نہیں, ان انسانوں سے اکٹھے ہو کے معاشرہ, اور معاشرے سے اکٹھا ہو کے یہ ایک قوم بنتی ہے. تو اس اگر قوم اکٹھی ہو جائے تو یہ اتنا اچھا جو ٹاپک جو ایشو, اس میں اور فائدہ اور کوئی نہیں ہو سکتا. تو لیکن ملکی حالات کچھ اس قسم کے ہیں کہ اس قومی یکجہتی کے لیے ہمیں خوشگوار ماحول چاہیے. جو حالات ہر آدمی, ہر انسان سمجھتا ہے کہ ہمارے جو ملکی حالات کس قسم کے ہیں. اگر ایک آرمی کو دیکھے جو ہمارے ملک کا 80% بجٹ کھا جاتے ہیں, اور جو اسامہ کا یہ واقعہ ہوا ایبٹ آباد میں, تو ان سے پوچھا گیا تو انہوں نے کہا ہمارے ریڈار بند ہو گئے ہیں, کوئی کام نہیں کیا. تو بڑی یہ شیمفل بات ہے. اور اگر اور کراچی والا واقعہ دیکھیں, نیوی والا واقعہ دیکھیں, تو ان سے شرم آتی ہے. یہ وہ آرمی تھی جس کو لوگ جہاں سے گزرتے تھے سلوٹ پیش کرتے تھے, آپ ان کو گالیاں دیتے ہیں. اور ہمارے جو حکمران ہیں
یہ جو میں اس امر پہ اس اسٹیج پہ یہ بات ضرور کرنا چاہوں گا، جو تقریباً 10-15 سال سے ہمارے ملک میں جو بڑی میجر پارٹی ہیں، پیپلز پارٹی اور نون لیگ، یہ آتے ہیں، نون لیگ والے کہتے ہیں جی وہ کرپشن کر رہے ہیں، اور وہ ان کی باری آتی ہے تو وہ کہتے ہیں وہ کرپشن کر رہے ہیں. لیکن اب اس 3 سالوں میں 3.5 سالوں میں نون لیگ اور پیپل پارٹی اور جس کو یہ قاتل لیگ کہتے تھے وہ بھی اکٹھی ہو گئی. کیا ان کا مشن کیا ہے، مقصد کیا ہے، ان کا ویژن کیا ہے؟ یہ صرف یہ کہ ملک کو لوٹ رہے ہیں غریب آدمی کی. اور اتنے وہاں پہ جس ملک میں اب جو پاسکو والے جو ہیں، کسانوں کو باردانہ نہیں ملا، وہ کہتے ہیں ہمارا ہدف جو ٹارگٹ پورا ہو چکا ہے. لیکن بڑے افسوس سے یہ مجھے کہنا پڑ رہا ہے، بڑے افسوس سے یہ مجھے کہنا پڑ رہا ہے کہ وہاں پہ آٹا، اس ملک میں آٹا نہیں مل رہا، اس ملک میں گیس نہیں مل رہی، اس ملک میں بجلی نہیں مل رہی، اس ملک میں ہر روز مہنگائی اور یہ جو انصاف کی اور امن و امان کی یہ صورتحال ہے کہ لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں. اور زرداری صاحب یہ کہتے ہیں عوام سکون میں ہے، کوئی احتجاج نہیں کر رہی. عوام احتجاج کیا کرے؟ عوام کے پاس تو 2 ٹائم کا کھانے کے لیے نہیں ہے. اگر وہ ایک ٹائم کھانے کا ہے، دوسرے ٹائم ان کو صرف کھانے کا فکر لگا ہوا ہے. تو ان حالات میں میں یہ عرض کرتا ہوں کہ اب ایک وقت آ گیا ہے کہ تمام ہمارا ڈرون حملے ہوئے تو ہمارے لیڈر عمران خان نے پشاور میں، ہم وہاں سے حفظ آباد سے 50 لوگ گئے، وہاں پہ احتجاج کیا، کراچی میں احتجاج کیا. آپ کو یہ حکمرانوں کو اور آپ عوام کو یہ دیکھنا چاہیے کہ انہوں نے تو ایک باری بنائی ہوئی ہے، یہ لوٹ مار کر رہے ہیں، لوگوں کو انصاف نام کی چیز نہیں ہے. تو آپ دوستوں سے میری التماس ہے کہ جس وقت اس میں تبدیلی صرف ایک ووٹ کے ذریعے آ سکتی ہے، تو برائے مہربانی ووٹ دیتے ہوئے جو یہ جاگیردار ہے ہمارے ڈسٹرکٹ میں یا صوبے لیول پہ یا ملکی لیول پہ بڑے یا بین الاقوامی لیول پہ جو بدماش کہا جا رہا ہے، تو ان ووٹ دیتے ہوئے ان کو مد نظر رکھا جائے. اور انہی الفاظ میں میں شکریہ. شکریہ جناب امان اللہ سندھو صاحب. اس سے پہلے کہ میں دعوت دوں جناب ملک ارشاد ممتاز صاحب کو، میں اس بات کا اظہار کرنا ضروری سمجھتا ہوں، اور یہ قلبی اظہار ہے کہ آپ تمام لوگ جس محبت کے ساتھ، جس پیار کے ساتھ اور جس مسلسل حوصلے کے ساتھ رائل قومی یکجہتی کانفرنس میں شریک ہوئے ہیں، میں جناب چیئرمین کی طرف سے، اپنے ادارے کی طرف سے اور ذاتی طور پر آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور اس توقع کے ساتھ کہ آپ نے ہمارے ساتھ جو کمٹمنٹ کی ہے 14 اگست کو قومی یکجہتی کی تحریک میں جو ہم عوامی زنجیر، انسانی زنجیر بنا رہے ہیں، اس میں آپ اسی جذبے کے ساتھ شریک ہوں گے. آپ کا شکریہ ادا کرتے ہوئے میں اب دعوت دیتا ہوں جناب ملک ارشد ممتاز ایڈوکیٹ صدر ڈسٹرکٹ بار حافظ آباد کو. ملک ارشاد ممتاز ایڈوکیٹ صدر ڈسٹرکٹ بار. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سب سے پہلے جناب چیئرمین وائڈنس عبد الرحمن صاحب کی اور ان کے چینل کو مبارکباد دیتا ہوں کہ یہ بیڑا جو ہماری سیاسی قیادت کو، ہماری مذہبی جو جماعتیں ہیں یا اس میں سب جو ہم خاص طور پر ہم جو سول سوسائٹیز کے لوگ ہیں جس میں میں اپنے اور آپ سب شامل ہیں، ان کا کام تھا کہ اس ملک کو ان حالات میں جس سے ہم گزر رہے ہیں، یہ پاکستان کی تاریخ کا ایک نازک ترین دور ہے اور اس قوم کو سب سے زیادہ اسی چیز کی جس سلسلے میں آج یہ سیمینار یا تقریب ہے جس کا آج ٹائٹل ہے قومی یکجہتی، اس کی ضرورت تھی. ہمیں کسی کو یہ کام تو سب سے پہلے ہماری قیادت کا تھا، اس کے بعد ہم سب کا، سول سوسائٹی کا. لیکن یہ بیڑا، یہ جہاد رائل نیوز والوں نے اور ان کے چیئرمین جناب بٹو صاحب نے اٹھایا ہے. ہم ان کی بھرپور حمایت بھی کرتے ہیں اور یہ وقت کی ضرورت بھی ہے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ مجھ سے پہلے
जनाब भट्टी साहब, जनाब शेख मुज़फ़्फ़र साहब, PM सफदर साहब और दीगर तमाम मेरे दोस्तों ने कौमी यकजहती पर अपने जो आरा दी है और जो तकरीरें की हैं, जो बातें की हैं, उसके बाद कोई ऐसी चीज़ मैं सोच रहा था कि अब मेरे लिए कहने को क्या बचा है। तो बात ये है कि सबसे पहले हम कौमी यकजहती की तो बात करते हैं बदकिस्मती से, और एक शेख साहब ने भी और PM साहब ने भी एक 2-3 चीज़ों पर जो मेरी हम सब की तवज्जो दिलवाई है कि सबसे पहले कौमी यकजहती से हमें देखना है, बैन अवी सतह पर और कौमी सतह पर मनवाना है अपने आप को कि हम एक कौम हैं। और बदकिस्मती से 64 साल से हम बैन अवी बरादरी में अभी तक अपने आप को एक कौम की हैसियत से नहीं मनवा सके, और उसकी सबसे जो ज़्यादा ज़िम्मेदार है वो हमारी कौमी और सियासी क़यादत है। और बदकिस्मती से कि हमारे पास जितने भी हुक्मरान, और इसमें सब जमातें शामिल हैं, और ख़ास तौर पर आप जानते हैं कि आमरीत के 40 साल निकाल के बाकी जो 25-26 साल जमहूरियत के बचते हैं, और जितने भी आए हैं वो सब मगरब के अमेरिका के गमाश्ते रहे हैं। और पाकिस्तानी अवाम ने तारीख में एक दफ़ा फैसला किया था 70 को, हो सकता है आप में से कुछ लोग मेरे से इख्तलाफ भी करें, उस वक़्त जो हमारी क़यादत मुंतखब की थी पूरी कौम ने, वो आप और हम में से थे। लेकिन उसके फ़ौरन बाद जो हमारा वो जागीरदार, जो हमारा वो सरमायादार, उसने देखा हमें तो शिकस्त हो गई, और आप और मेरे जैसे आम लोगों ने उन लोगों को शिकस्त दी थी। और पहली दफ़ा जो नुमाइंदगी गई थी 80% उस असम्बली में, वो आप में और हम सब के फिक्र से थी। लेकिन उसके बाद जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब फिर ट्रैप हो गए, फिर हाईजैक हो गए, और उसकी वजह से आज उनकी अपनी सियासी ज़िंदगी भी कम हुई, और वो भी उन्हीं जागीरदार और सरमायादारों के हाथों कत्ल हो गए, मन्नो मिट्टी थले चले गए। मेरी आप लोगों से ये गुजारिश भी है कि हम सब मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र से हैं, और हमारा साथ अलग है, और रॉयल न्यूज़ वालों ने और चेयरमैन भट्टू साहब ने जिस तरह का बीड़ा उठाया है, इसको उनकी इस चीज़ की तो हमें बहरहाल सबसे ज़्यादा ज़रूरत बहसीयत कौम, हमें भरपूर मदद इस सिलसिले में, ये हमारा अपना काज है। और इंशाअल्लाह हम इन चेयरमैन को साहब को ये यकीन दिलाते हैं कि हम इनके साथ हैं, इंशाअल्लाह हमारा साथ होगा। लेकिन बात यहाँ पे नहीं है कि हमारा ये रोल नहीं है। हम इधर आते हैं, जैसे PM साहब ने और शेख साहब ने भी तवज्जो दिलाई है कि बस ये कौम हमें मजहबी मनाफरत या मजहबी तासबात से नहीं, लिसानी तासबात से भी, हम जो लोग आज तकसीम है बरादरियों में, हम आज तकसीम है सूबाइयत में, कुछ सिंधी है, बलोची है, और जिस तरह हम डराउन हमलों से हमारे कौम, हमारे बच्चों को, हमारी माँ बहनों को बेदर्दी से दहशतगर्दी का निशाना बनाया जाता है। और हमारी सबसे बड़ी बदकिस्मती है कि सबसे बड़ा नुमाइंदा अदारा जो हमारा पाकिस्तान नेशनल असम्बली है, उसमें करारदाद भी पास होती है, लेकिन आज हमारे हुक्मरानों की ये क्रेडिबिलिटी है, क्योंकि ये लोग पाकिस्तानी अवाम को अपना जवाब देने समझते, हमें तो ये कीड़ा मकोड़ा समझते हैं। ये अमेरिका बहादुर और एक और बदकिस्मती से पिछले 15-20 साल से पावर प्लेयर में शामिल हो चुका है। आर्मी तो थी सऊदी अरब, और दूसरे लोगों से ये सर्टिफिकेट लेकर आते हैं। और आज भी मैं कहता हूँ, और मैं पूरी ज़िम्मेदारी से कहता हूँ, कि आप और हम लोग ही पाकिस्तान के वारिस हैं। हम नहीं, इस वक्त जो महंगाई, दहशतगर्दी और बिजली का बहरान, गैस का बहरान और मसाइल में और हम गिर चुके हैं, मैंने, आपने और सब ने इसको जाना है। ये जो हमारे हुक्मरान हैं, मैं किसी एक पार्टी की तरफ नहीं हूँ, मैं सब एक कौम की सीयत से और एक पाकिस्तानी सीयत से बात कर रहा हूँ। जरदारी साहब ने भी अमेरिका चले जाना है जिस तरह पहले गए थे।
मियाँ बरादरान ने भी जब इस मुल्क पर बुरा वक्त आया, जब इनकी लूट खसूट ख़त्म हो गई, तो उन्होंने भी दुबई में और सऊदी पैलेस में, सरवर पैलेस में हैं, मुशर्रफ साहब भी उधर ही बैठे हुए हैं। तो हमारी ये बदकिस्मती है कि हमें अपनी पिछले 65 साल से अपनी क़यादत मुंतखब करने का, बाजार तो यही होता है कि इलेक्शन का स्टंट होता है, इलेक्शन होते हैं, लेकिन फैसले जहाँ होते हैं, जिस तरह रेगिंग होती है, आप भी जानती हो, मैं भी जानता हूँ, हमें मिलकर सिविल सोसाइटी को, जिसमें हम सब शामिल हैं, हम बार एसोसिएशन, हमारी तहरीक की मिसाल आपके सामने है। हम और इसमें हम नहीं कहते कि हम सब क्रेडिट वकला को जाता है कि आज जुडिशरी और जो हमारे तमाम चीफ समेत बहाल हुए थे, उसमें मीडिया का भी रोल था, उसमें सिविल सोसाइटी का रोल था, उसमें मजहबी जमातों का भी रोल था, हमारे ताजर भाइयों का भी रोल था। और लेकिन उसके पीछे क्या थी? एक क़यादत थी। हमारे जो वकला क़यादत थी वो अपने एक स्टैंड पर डटी हुई थी। कौम ने, सिविल सोसाइटी ने, इलेक्ट्रॉनिक और जो हमारा प्रेस है, तमाम मीडिया ने जिस तरह हमारा साथ दिया, और वो तहरीक पाकिस्तान की कौमी तहरीक बन गई। आज भी मैं आखिर में जो एक कौमी जमहूरियती तहरीक का कारवां रॉयल न्यूज़ में, जिसे हम सबको पहले उठाना चाहिए था, ये मुबारकबाद देता हूँ मैं चेयरमैन साहब को, उनकी टीम को, उनके चैनल को, कि इस वक्त हमें सबसे ज़्यादा ज़रूरत है, हम सब को इनका साथ देना चाहिए, क्योंकि मुल्की सतह पे इस वक्त जिस तरह पाकिस्तान के हालात जा रहे हैं और पाकिस्तान जिस जगह पे जा रहा है, वो तो खुदा न खास्ता मेरे मुंह में खाक, वो तबाही का रास्ता। अगर अब ना हम जागे और अब हम पूरी कौम की सीयत से ना जागे और अपना रोल अदा ना किया, तो खुदा न खास्ता इस मुल्क की सालमियत को, इस मुल्क की नज़रियाती सरहदों को, जोग्राफियाई सरहदों को, और जो साजिशें हो रही हैं, और हमारा हुक्मरान तबका जिस तरह सोया हुआ है, हमें जागना पड़ेगा, जिस तरह 47 में जागे थे, जिस तरह हम इसके बाद 2007 वाली तहरीक थी, और भी बहुत ज़्यादा तहरीकें थी। हमें इंशाल्लाह, मैं आपको अपनी बार एसोसिएशन की तरफ से यकीन दिलाता हूँ कि हम चेयरमैन और अदारा भट्टू साहब और जो इनका जो नोबल काज है, कारवाए यकजहती कौमी, उसके साथ हैं और इंशाल्लाह अपना रोल अदा करें। बहुत शुक्रिया जनाब मलिक इरशाद मुमताज़ साहब, प्रेसिडेंट बार। आपने रॉयल न्यूज़ की कौमी यकजहती की तहरीक के साथ यकजहती का इजहार किया है, और हम ये समझते हैं कि इन्हें अपने कल्बी तौर पर, दिली तौर पर चेयरमैन की कॉल पर लब्बैक कहा है। तो इससे पहले कि हम अपनी रवायत के मुताबिक कौमी तराने के साथ आज की नशिस्त का इख्तिताम करें, मैं ये चाहूँगा कि चेयरमैन रॉयल टीवी जनाब मियाँ अब्दुल गफूर भट्टू साहब अपने इख्तितामी कलमात से नवाजें और उसके साथ दुआ भी फरमाएँ। उसके बाद कौमी तराना होगा। जनाब चेयरमैन मियाँ अब्दुल गफूर भट्टू साहब ज़रा खड़े होकर इस्तकबाल कर दें ताकि पूरी हम आहंगी का इजहार हो जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आप सब लोगों का ममनून और शुक्रगुजार हूँ, और इंशाअल्लाह हमारी इत्तेहाद और काविश अल्लाह मियाँ हमारी नीयतों को साफ रखे, और नीयतें साफ रही तो इंशाअल्लाह ये सब के फ़ायदे में है, हुक्मरान के फ़ायदे में है, आवाम में फ़ायदे में है, मुल्क के फ़ायदे में है। अगर कोई ख़ुसूसी मफाद उठाना चाहता है तो वो रास्ते से हट जाएगा। ये तारीख किसी हुक्मरान की तारीख नहीं, ये तारीख किसी मकासद के लिए नहीं, सवाए कौमी यकजहती के। लेकिन कौमी यकजहती की तारीख इस पे नहीं ख़त्म होगी। कौमी यकजहती की तारीख उस वक्त तक चलेगी जब तक इंसाफ ना मिले, उस वक्त तक चलेगी जब तक मुल्क में ये डराउन हमले ख़त्म नहीं होंगे, जब मुल्क में अमन कायम नहीं होगा। तो आप लोग जब उठेंगे तो कोई हुक्मरान आपकी मर्जी के खिलाफ शायद चल के जिंदा नहीं रह सकेगा। और मैं इसी के साथ ही दुआ के लिए जनाब मौलाना साहब से गुजारिश करूंगा कि वो ज़्यादा बेहतर तरीके पे दुआ करा लेंगे। आए साहब।
बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बना इग़फिर लना ज़ुनूबना वल्लम तग़फिर लना वतरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन रब्बना ला तुआख़िज़ना इन नसीना व अख़्ताना रब्बना वला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहु अलल लज़ीना मिन क़ब्लिना रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिही वाफ़ु अन्ना वग़फिर लना वरहमना अंत मौलाना फंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। या अल्लाह ताला ये जो कारवां लेकर निकलने का अज़म किया है इन्होंने, इसमें कामयाबी अता फरमा, इसमें बरकत अता फरमा, हमारी कौम को दोबारा वही यकजहती और वही इत्तेफाक और इत्तेहाद अता फरमा जो सन 47 की तहरीक पाकिस्तान में अता किया था। या ये वकला की तहरीक में एक अदल व इंसाफ की सरबुलंदी के लिए अता किया था। या नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले जो अपने तौहीद का आलम बुलंद करके सारी दुनिया को अदल और इंसाफ और अमन और सुकून का पैगाम दिया था, उस किस्म का जज्बा हमें अता फरमा। हमें इस राह में आने वाली मुश्किलात को बर्दाश्त करने की तौफीक अता फरमा। हमें ऐसी आजमाइश में ना डाल जिस पर पूरा ना उतर सके। हम पर उतना ही बोझ डाल जितना कि हम बर्दाश्त कर सकें, और अगर ज़्यादा बोझ हम पर डाला जाएगा तो फिर उसकी मदद फरमा। उसकी आलम कुफर जो है वो पूरी कुव्वत के साथ, पूरी ताकत के साथ और पूरे इंतकामी जज्बे के साथ मिल्लत इस्लामिया पर हमला आवर हो चुका है। और सबसे ज़्यादा पाकिस्तान जो नज़रियाती ममलकत है, दुनिया की वाहिद नज़रियाती इस्लामी ममलकत, वो उसका हदफ है। इसके एटमी असासे उसका हदफ है, इनका जज्बा जिहाद उसका हदफ है, और इसके बहुत वसी और अरीज़ वसाइल उसका हदफ है। या इलाहुल आलमीन, अगर तू हमें अपनी इत्तेहाद और इत्तेफाक की ताकत अता फरमाए, हमें फ़िरका वारियत का खात्मा कर दे, हमें लिसानी और इलाकाई और ये बलोची और सिंधी और पंजाबी और पख्तून की जो तफरीक है इसको ख़त्म कर दे, और हमें इस कुफर का मुकाबला करने का जज्बा अता फरमा दे। तो हमें वसाइल पहले ये तूने बाफर अता फरमाए हैं, उन वसाइल को इस्तेमाल करने की सही हमें हिम्मत और ताकत अता फरमा, और हमें ऐसे हुक्मरान अता फरमा जो इन वसाइल को पूरी दयानत और अमानत से और पूरी जुर्रत और इस्तिकामत से और खुदा पर तवक्ल के जज्बा के साथ इस्तेमाल करें। तो आलम कुफर कभी हमारे करीब नहीं फटक सकेगा। ये काफिर इंतहाई बुज़दिल हैं, और अमेरिका जो सबसे बड़ी आलमी कुव्वत है वो इस दौर की सबसे बुज़दिल कुव्वत है। इराक में उसने तब मुदाखलत की जब उसने सारा इराक शान मारा था। तो अब या अल्लाह ताला हमें इस कारवान के हवाले से इसको कामयाबी अता फरमा, और इसी तरह का जज्बा जो है उसको हमारे सब के दिलों में मौजज़न कर, और हमें इस पर पूरा उतरने की तौफीक अता फरमा, और पाकिस्तान को कायम और दायम रख, और हमें ईमान के जज्बे पर इस्तकामत अता फरमा। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।